अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, रिच पाकिस्तान के नए एपिसोड के साथ मैं हूं आपका होस्ट अब्दुर्रहमान। आज हम डिस्कस करेंगे दो इंटरेस्टिंग न्यूज। गवादर पोर्ट को मजीद वुसअत देने और ऑपरेशनल बनाने के लिए चाइना के साथ नया मुआहदा साइन हुआ है, जिसके तहत चाइना के दो इदारे जो पोर्ट ऑपरेशंस के अंदर महारत रखते हैं पाकिस्तान को सपोर्ट करेंगे, उन्हें गाइडलाइन देंगे किस तरह हम मुल्क के अंदर गवादर पोर्ट से मजीद इस्तेफादा कर सकते हैं और इसे फुल कैपेसिटी पर ऑपरेशनल कर सकते हैं। इसके अलावा आज की दूसरी खबर, पाकिस्तान के एक तहकीकाती इदारे ने ऐसी कपास की किस्म तैयार की है जो कि सुंडियों के खिलाफ कुव्वत मुदाफ़ियत रखती है। यानी आपको उस कपास के ऊपर किसी किस्म का स्प्रे नहीं करना पड़ेगा, जो सुंडी उस कपास को खाएगी खुद ही मर जाएगी, लेकिन वो कपास इंसानों के लिए महफूज है। बड़ी डेवलपमेंट है, इसे प्रोग्राम के दूसरे से हम डिस्कस करेंगे। लेकिन पहले चलते हैं गवादर की बंदरगाह की जानिब, जो फुली ना तो ऑपरेशनल हो रही है और ना ही पाकिस्तान उससे वो इस्तेफादा हासिल कर रहा है जो हमें करना चाहिए। फेज 1 इसका मुकम्मल है, लेकिन इसकी कनेक्टिविटी बाकी मुल्क के साथ आज तक मुकम्मल नहीं हो सकी। उम्मीद है 2024 के आखिर तक M8 मोटरवे जो कि रत्तो डेरो से गवादर तक जाती है मुकम्मल होकर ऑपरेशनल हो जाएगी। उसके बाद गवादर बाकी मुल्क के साथ डायरेक्टली लिंक हो जाएगा। अब एक तरफ तो गवादर का यह मसला था, दूसरा गवादर को मजीद एक्सपेंशन चाहिए पोर्ट के ऊपर, तो मजीद 900 मीटर की बर्थ्स बनाने के लिए, एडिशनल ब्रेक वाटरवेज बनाने के लिए मुआहदा हुआ है, ताकि कल को सैलाब की सूरत में, तूफान की सूरत में या तेज हवाओं की सूरत में पोर्ट को समंदर की लहरों से बचाया जा सके। एक तो ये डेवलपमेंट, दूसरी दो कंपनियां चाइना की जो पोर्ट ऑपरेशंस के अंदर बहुत महारत रखती हैं, वो हमारी पोर्ट अथॉरिटीज को और यहाँ पर मौजूद अदारों को कंस्ट्रक्शन में, लॉजिस्टिक्स में, इंडस्ट्री में सहूलियात देंगी इस नए मुआहदे के तहत, ताकि गवादर पोर्ट के ऑपरेशंस बढ़ें, यहाँ पर ज़्यादा माल आए। यहाँ पर ज़्यादा माल आएगा तो पाकिस्तान की इकॉनमी बेहतर होगी। दूसरा, गवादर पोर्ट का जो इंडस्ट्रियल एरिया है 2281 एकड़ के ऊपर मुहित, उसका आज तक सिर्फ 60 एकड़ फेज 1 मुकम्मल तौर पर भर चुका है। वहाँ पर दफातर हैं, फैक्ट्रियाँ हैं। फेज 2 के अंदर सिर्फ 10 फैक्ट्रियाँ लग चुकी हैं। अभी मजीद कम से कम 100 फैक्ट्रियाँ लगनी चाहिए थी अब तक। तो ये कंपनीज पाकिस्तान को इस मुतालिक भी सपोर्ट करेंगी। गवादर फ्री जोन जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा फ्री जोन है, वहाँ पर एडिशनल फैक्ट्रियों को लाना, चाइनीज़ फैक्ट्रियों को रीलोकेट कराना हमारे लिए बहुत बड़ा एक मार्का है। पाकिस्तान के एक तो हालात ऐसे हैं, दूसरा यहाँ पर आने वालों की राह में जगह जगह सरकारी इदारे रोड़े अटकाते हैं। उनको दूर करना हर इन्वेस्टर के बस की बात नहीं होती। फिर चाइनीज़ का थोड़ा टेम्परामेंट और किस्म का है, हमारी कौम ज़रा सुस्ती से चलती है, वो ज़रा तेज़ चलते हैं, तो हम उनकी तेज़ रफ्तारी को मीट अप नहीं कर पाते। तो उम्मीद है कि इस नई कोलैबोरेशन के बाद पाकिस्तान के स्पेशल इकनॉमिक जोन्स के अंदर और गवादर के फ्री जोन के अंदर मजीद चाइनीज़ कंपनियां रीलोकेट होंगी, अपनी फैक्ट्रियां, अपने वेयर हाउसेज, अपने तमाम सेटअप यहाँ पर लाएंगी, जिससे पाकिस्तान के अंदर इंडस्ट्रियलाइजेशन का प्रोसेस बढ़ेगा। गवादर और सीपैक वैसे तो 62 अरब डॉलर्स के मंसूबे थे, उनमें से 25 अरब डॉलर्स के मंसूबे मुकम्मल हो चुके हैं, जो कि ज़्यादातर पावर प्लांट्स के और सड़कों के मंसूबे हैं। इसके अलावा कोई 12 से 18 अरब डॉलर्स के मंसूबे ऐसे हैं जिनके ऊपर इस वक्त काम जारी है या काम अनकरीब शुरू होने लगा है। उसके बाद बहुत सारा काम ऐसा है जो अभी हमने शुरू ही नहीं किया। मसलन ज़राअत के मैदान में अभी तक सीपैक के तहत कोई खातर ख्वाह पेशरफ नहीं हो सकी। फिर IT के मैदान में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के साथ साथ आर्टिफिशियल जो इंटेलिजेंस है, इंडस्ट्री है, इन फील्ड्स के अंदर भी बहुत सारे काम होने बाकी हैं। फिर गवादर में नया फिश हार्बर बनना है, ऐसी जगह जहां पर मछली मंडी बनेगी स्टेट ऑफ द आर्ट इंटरनेशनल स्टैंडर्ड की, ताकि गवादर से पकड़ी जाने वाली मछली, झींगा और दीगर जो सी फूड है उसे हम महफूज तरीके से ना सिर्फ पकड़ें, वहाँ पर महफूज तरीके से इंटरनेशनल तरीके से उसको प्रिजर्व करें, उसका ओपन ऑक्शन करें और दुनिया से जब एक्सपोर्ट हो तो हिफ्ज़ान सेहत के असूलों के मुताबिक तमाम काम हो, ताकि कोई दुनिया का मुल्क पाकिस्तान से, स्पेशली गवादर से सी फूड लेते हुए किसी किस्म के खदशात का शिकार ना हो। इसी के पैरेलल गवादर एयरपोर्ट जो 76% से ज़्यादा मुकम्मल हो चुका है और उम्मीद है इसी साल वो ऑपरेशनल भी हो जाएगा। वो भी गवादर पोर्ट को
آگے فال کرنے میں، انویسٹمنٹ لانے میں، یہاں پر فیکٹریاں لگانے میں اہم کردار ادا کرے گا، کیونکہ بڑے بڑے یہاں پر ہوائی جہاز اتر سکیں گے، کنیکٹیوٹی بہتر ہو سکے گی۔ پھر دیگر ملکوں کو جانے والی کنیکٹنگ فلائٹس وہ گوادر ایئرپورٹ کے اوپر اترا کریں گی، یہاں سے پیسنجر چھوڑ سکیں گی، لے سکیں گی، ریفیولنگ کر سکیں گی، فوڈ لے سکیں گی، دیگر تمام چیزیں ہو سکیں گی۔ اور اسی سال ایک اور اہم چیز بھی ہونے لگی ہے، پاکستان چائنا فرینڈشپ ہاسپٹل جو گوادر کے لیے 150 بیڈز کا ہاسپٹل تھا پلانڈ سی پیک کے انڈر، وہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ دسمبر 2023 تک مکمل ہوگا۔ تو یہ تمام منصوبے مکمل ہوں گے تو تبھی جا کر گوادر کے پارک میں جان پڑے گی، اور اس سے ہم نے جو امیدیں لگائی ہوئی ہیں اور یہ گیٹ وے آف سی پیک کہلاتا ہے، تبھی اس کا فل پوٹینشل ہمیں فائدہ دے گا۔ آئیے چلتے ہیں آج کی دوسری خبر کیا ہے۔ کاٹن کی کراپ پاکستان کی 5 بڑی کراپس میں سے ایک کراپ ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے اس کے اوپر بیماری بہت آتی ہے، اور بیماری میں ایک خاص جو طرز کی بیماری ہے وہ حشرات کا حملہ ہے، مختلف قسم کی سنڈیاں اس پر حملہ کرتی ہیں۔ تو پاکستان لاہور کے اندر موجود سینٹر آف ایکسلنس ان مالیکولر بایولوجی نے ایک ایسی قسم کی کپاس تیار کی ہے جو کہ قوت مدافعت رکھتی ہے، ٹرپل جین کپاس کی نئی قسم ہے جو کہ تمام قسم کی سنڈیوں کے خلاف اپنی قوت مدافعت رکھتی ہے، سنڈیاں اس پر حملہ ہی نہیں کر پائیں گی۔ اسپیشلی گلابی سنڈی جو کہ بہت لیتھل ہوتی ہے، بہت نقصان پہنچاتی ہے اور ہمارے کسانوں کا سالانہ اربوں روپیہ سپریوں کے اوپر خرچ کرواتی ہے، وہ بھی سنڈی اس قسم کی کپاس کے اوپر اثر نہیں کر پائے گی۔ CKC5 نام کی یہ ایک قسم ہے جو ابتدائی طور پر سیڈ کونسل نے بھی منظور کی ہے۔ ابھی اس کا پہلا کمرشل لیول کے اوپر کام شروع ہوگا اس سال۔ امید کرتے ہیں 2-3 سالوں میں یہ ہر کسان کی پہنچ تک ضرور پہنچے گی۔ اس سے ایک طرف تو پیداوار میں اضافہ ہوگا، کیونکہ کسان کی جو پیداوار کم ہوتی تھی سنڈی کے حملے کے سبب وہ نہیں ہوگی، اور دوسری لاگت میں کمی واقع ہوگی، جو سپریز کرنی پڑتی تھی بار بار وہ بھی نہیں کرنی پڑے گی۔ پاکستانی اداروں میں ایک طرف تو ریسرچ پہ کام ہوتا ہے، لیکن دوسری بدقسمتی یہ ہے کہ جو کام کیا بھی جاتا ہے اسے جا کر عوام تک پہنچایا نہیں جاتا، اس سے وہ استفادہ نہیں کیا جاتا جو کیا جانا چاہیے۔ اسی سینٹر آف ایکسلنس ان مالیکولر بایولوجی نے پاکستان میں آرٹیفیشل سکن بنائی تھی، ہم نے اس پہ ڈیٹیل ڈاکومنٹری کی، آپ سکرین پر اس کا تھمبنیل دیکھ سکتے ہیں، اور اس لنک پر جا کر آپ وہ ویڈیو بھی دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح ایک ایسی پروڈکٹ جو دنیا سے ہم لیں تو 10 گنا مہنگی ہے، ہمارے سائنسدانوں نے پاکستان میں وہ 10 گنا سستی آرٹیفیشل سکن بنا لی تھی، تاکہ جلنے کی صورت میں وہ آرٹیفیشل سکن لگا کر لوگوں کو مختلف قسم کے انفیکشن سے بچایا جا سکے۔ بدقسمتی سے اس پروڈکٹ کو آگے نہیں بڑھایا جا سکا، اس سکیل کے اوپر پاکستان میں نہیں بڑھایا جائے گا۔ کیوں؟ یہ اب آپ ہمارے سرکاری مال سے پوچھئے، جو موٹر ویز پر، جو ہائی ویز پر، جو پاور پلانٹس کے اوپر، جو میٹرو ٹرینز پر تو کھربوں روپیہ لگا دیتے ہیں، لیکن ایک ایسا پروڈکٹ جو 50,000 لوگ سالانہ جلنے سے بچا سکتا ہے یا ان کو موت کے منہ میں جانے سے بچا سکتا ہے، وہ منصوبہ ہم آگے نہیں بحال کر پائے۔ ناظرین، یہ تھا آج کا ایپیسوڈ۔ ہمیں امید ہے آپ کو بہت ساری چیزیں سمجھ آئی ہوں گی۔ اپنی سجیشنز، آراء سے ہمیں آگاہ رکھا کریں۔ ان تمام تر مشکل حالات میں بھی آپ کے لیے ہم کہیں نہ کہیں سے اچھی اتھینٹک خبر لے کر آتے ہیں۔ ہمیں سپورٹ کیا کریں۔ اللہ نگہبان۔